वेलकम बैक नाजरीन, हमारी कॉन्वर्सेशन का सिलसिला जारी है जिहाद के हवाले से। जी तालिब साहब, हम बात कर रहे थे जिहाद किताल के हवाले से, किताल की तैयारी के हवाले से हम बात कर रहे थे। यहाँ से हमने बात ख़त्म की थी। तो मैं ये बयान कर रहा था कि सूरह निसा में ये बात ज़ेर बहस आई है कि हमने तुम्हें रोक रखा था किताल से, और हमने तुम्हें कहा था कि नमाज और ज़कात का अहतमाम करो। तो इससे मैं ये बात समझता हूँ कि कुरान मजीद ये कहना चाह रहे हैं, कुरान मजीद में अल्लाह ताला ये बयान करना चाह रहे हैं कि भाई पहले तुम्हें ख़ुद दीन का हामिल होना चाहिए, और तुम्हें हक दीन की खातिर तलवार उठाने का या बंदूक उठाने का कब हासिल होता है कि जब तुम खुद दीन पर अमल करने वाले हो, फिर तुम मकासद के लिए आगे जाओ, फिर तुम आगे उसके लिए करो। अच्छा, अब हम यहाँ थोड़ी सी इस पर बात कर लेते हैं कि किताल क्यों करना पड़ता है या तलवार क्यों उठानी पड़ती है, ये दीन में ये हुक्म क्यों दिया गया, यानी कि हाँ, कब करने का हुक्म, कब हुक्म दिया गया, क्यों करने का हुक्म दिया गया। देखिए, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़माना और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने के हालात और हमारे ज़माने और हमारे हालात में बहुत फ़र्क है। उसके बाद चीज़ें हमारे ऊपर अप्लाई नहीं होती, इसको अच्छी तरह समझ लेना चाहिए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है अल्लाह के रसूल हैं, अल्लाह के रसूल हैं, और आपने हक़ को वाज़ेह करने के बाद अल्लाह ताला ने की तरफ से दीन को बयान कर दिया। अब कुरान मजीद से मालूम होता है कि पैगंबर जब दुनिया में आते हैं, रसूल जब दुनिया में आते हैं, तो वो हक़ को जब वाज़ेह कर देते हैं और लोगों के बारे में तय हो जाता है कि इन्होंने जानते बूझते हक़ को कबूल नहीं किया, तो उनके ऊपर आसमानी अजाब आता है। और इसकी कुरान मजीद में बहुत सारे अंबिया के हवाले से, रसूलों के हवाले से बयान की गई है बात। कौम हूद है, कौम लूत है, और इस तरह बहुत सारी कौमों का जिक्र हुआ है कि जिनके कौमों ने, जिन पैगम्बरों की कौमों ने पैगम्बरों को नहीं माना, उनका इनकार कर दिया, जब उनको जुटला दिया और अल्लाह ताला ने बता दिया अपने पैगम्बर को कि तुम्हारी तरफ से बात पूरी तरह वाज़ेह हो गई है और अब ये जानबूझकर तुम्हारे मुनकर हैं, तो तुम इससे निकल जाओ, इसके ऊपर अज़ाब आएगा, गर्क हो जाओ। उनके ऊपर आसमान से अज़ाब आता है, किसी को आंधी से और किसी को सैलाब से बर्बाद कर दिया गया। पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में आके, और इससे पहले हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की मिसाल में भी इसी तरह की नौयत बनती है। ये दोनों मिलती जुलती इनकी कहानी है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मक्का में कुछ कामयाबी हासिल हुई है, एक मुनासिब तादाद लोगों की ईमान कबूल कर लिया। एक तो ये बात हुई मक्के के हवाले से। फिर एक और बहुत बड़ा वाक़या हुआ, वो ये कि मदीने के लोगों ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान को कबूल किया और एक दारुल हिजरत मुयस्सर आ गया, यानी हजूर मक्का से निकल कर एक ऐसी जगह पर चले गए जहाँ वो इंडिपेंडेंटली एक निज़ाम डेवलप कर सकते हैं। चुनाचे हमें सीरत की किताबों से मालूम होता है कि मदीने वालों ने आपको बतौर एक हाकिम के कबूल किया और एक सरबराह की हैसियत से आपको मदीना में आने की दावत दी, और उन्होंने एक दारुल हिजरत और एक मुल्क गोया के वजूद में आने का एक इंदिया दे दिया कि हम आपके मातहत काम करने के लिए तैयार हैं। अब सूरत हाल तब्दील हो गई, अब आसमान से अजाब आने की ज़रूरत नहीं है। चुनाचे कुरान मजीद में ये आयत मौजूद है कि अल्लाह ने कहा कि युअज़्ज़िबुहुमुल्लाहु बिअयदीकुम, कि अल्लाह इनको तुम्हारे हाथों से अजाब देगा। वही अजाब जो पैगम्बरों की मुनकर कौमों पर आता है। दो अलग अलग तरीके हैं ना अजाब देने के, जी, जो मुनकर कौमों पर आता रहा है, वो हमें ये मालूम होता है कि कुरान मजीद के मुताले से कि अब सहाबा किराम की तलवारों से यही काम होना था जो पहले आसमानी अजाब की सूरत में होता रहा है। चुनाचे जंग बदर को कुरान मजीद फुरकान के तौर पर पेश करता है कि ये यौम फुरकान है, इसमें हक और बातिल बिल्कुल वाज़ेह हो गया। और अजीब बात हुई है उस जंग में कि बदर के मौके पर कुफार के सरदार मारे गए, सारे के सारे। एक सरदार उनमें से अबू लहब, जो चालबाज, 80 सरदार शायद मारे गए, 70-80 के करीब लोग जो हैं, एक रह गया, हाँ, वो मारे गए। और एक जो अबू लहब ने चालाकी की कि वो अपने आप को वहां आने से बचा लिया, उसको बीमारी में मुब्तला करके वहां मार दिया गया। और इस तरह एक वाज़ेह मुअज्ज़े के तौर पर जंग बदर हमें नजर आती है। तो मैं ये अर्ज करना चाह रहा था कि जिहाद और किताल की एक ये शक्ल है जो पैगम्बर के साथ ख़ास है, और बहुत सारे हमारे उलमा हैं जो इस बात को बयान करते आ रहे हैं कि ये पैगम्बर का जिहाद है जो पैगम्बर अपनी कौम के मुनकरीन के साथ करता है, और इसमें सूरह तौबा में जो अहकाम है वो इसी जिहाद के साथ। आज फिर हम पे हुक्म ये कैसे लागू होता है? अगर हमने जिहाद के लिए निकलना है तो क्या सिचुएशन होगी? अब हमारा मसला क्या है? तो मालूम ये होता है कुरान मजीद के मुताले से कि एक जिहाद ऐसा है जो क़यामत तक जारी रहेगा। ये नहीं है कि जिहाद ख़त्म हो गया हुजूर के साथ, क़यामत तक जिहाद हो सकता है। वो क्या जिहाद है? वो जुल्म के खिलाफ जिहाद है। तालिब साहब, जिहाद करने के लिए ये शर्त है कि इस्लामी रियासत होनी चाहिए? जी, ये बहुत सही आपने सवाल उठाया कि
ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہر فرد جہاد کا مخاطب ہے. مطلب اب ہم سمجھیں گے جی ظلم ہو رہا ہے تو ہم نکل پڑیں باہر. نکل پڑیں نہیں. قرآن مجید سے یہ بات معلوم ہوتی ہے، انبیاء کے اسوہ سے اور سیرت سے بھی یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ جہاد کے لیے اقتدار لازمی ہے. ایک ایسی کمیونٹی جو اپنے اندر ایک سیاسی نظام رکھتی ہے اور اس کے اندر حکمران ہے جو فیصلے کرتے ہیں، یہ کمیونٹی ہی طے کرے گی. اس لیے کہ اسلامی ریاست ہوگی تو اسلامی قانون نافذ ہوں گے نا. اسلامی قانون نافذ ہوگا اور جہاد ہوگا. صحیح. تو یہ جو ظلم کے استیصال کے لیے، ظلم کے خاتمے کے لیے جہاد ہے جو قیامت تک جاری رہے گا، یہ بھی اسلامی حکومت کے تحت یہ ہوگا. انڈیویجولی گروپس بنا کے اور ایسے بنا کے نہیں کر سکتے. یہ جہاد نہیں ہے، یہ جہاد نہیں ہوگا. اور اس کی ہمارے فقہا بالکل واضح ہیں، ہمارے علماء اس میں بالکل واضح ہیں، اور اس میں پوری امت میں کوئی اختلاف نہیں ہے کہ اسلامی حکومت ہے جو جہاد کرتی ہے. مطلب ہے اگر اسلامی طریقے سے قتال نہیں ہے تو اس کو ہم جہاد نہیں کہیں گے، وہ صرف قتال رہ جائے گا. جنگیں تو دنیا میں ہوتی ہیں، دیکھیں نا، جنگیں، لڑائیاں. نہیں، پھر ہم اس کو غلط نام دے کے تو نہیں کہہ سکتے نا کہ اسلامی جہاد کی بات کر رہے ہیں. اسلامی جہاد جو ہے اس کے کچھ قاعدے ہیں، کچھ ضوابط ہیں، اس کی کچھ شرائط ہیں. ہم اسلام کے مخالفین کو ختم کرنے کی یا سیدھی راہ دکھانے کی کوشش کر رہے ہیں، یا تو مارے جائیں گے یا اسلام قبول کر لیں گے. دیکھیں جی، ہماری دو حالتیں ہیں. ایک تو یہ ہے کہ ہم اس پوزیشن میں ہیں کہ ہم کسی ظلم کا مقابلہ کرنے کے لیے، کسی ظلم کو ختم کرنے کے لیے، کسی قوم پر اگر ظلم ہو رہا ہے یا کوئی فرد ہے جس نے کوئی ظلم کھڑا کر دیا تو پھر ہم طاقت استعمال کرتے ہیں. اس کے ساتھ شرط ہے کہ یہ اسلامی حکومت کرے گی، حکمران کریں گے. افراد اس میں زیر بحث نہیں ہیں. افراد کا کام کیا ہے؟ افراد، جیسے ہم پچھلے پروگراموں میں بات کر رہے تھے دعوت کے حوالے سے، افراد دائی ہوتے ہیں. وہ لوگوں کو نیکی کی تلقین کرنے والے ہوتے ہیں، اچھائی اور برائی کا سمجھاتے ہیں، سمجھانے والے ہوتے ہیں. عالم ہوں گے تو وہ اپنے دائرے میں کام کریں گے، عام آدمی ہوگا تو وہ اپنے دائرے میں کام کرے گا، حکمران ہے تو وہ اپنے دائرے میں کام کریں گے. ہاں، اسلامی حکومت جب اس پوزیشن میں ہو، دیکھیں اسلامی حکومت کی بھی دو پوزیشنیں ہو سکتی ہیں. ایک تو یہ کہ جہاں ظلم ہو رہا ہے وہ اس ظلم کو دور کرنے کی طاقت رکھتے ہیں. اگر وہ طاقت ہی نہیں رکھتے ہیں تو خودکشی کرنے کا تو دین میں کوئی تقاضا نہیں کیا گیا کہ آپ ایک ایسے دشمن کے ساتھ جا بھڑیں کہ جو آپ استحصال ظلم کا خاتمہ کرنے کے بجائے ایک نیا ظلم وجود میں آ جائے. تو وہاں بھی یہ حکمت اور دانش کا تقاضا ہے. اور قرآن مجید میں بیان ہوا ہے یہ بات کہ آپ ایک جگہ پر اگر ہیں، اس پوزیشن میں ہیں کہ آپ، تو پھر اللہ آپ کی مدد بھی کرے گا اور آپ ظلم کا استحصال کرنے کے لیے بات کریں. لیکن کب؟ جب آپ یہ دیکھتے ہیں کہ اب جنگ کے سوا، ہتھیار اٹھانے کے سوا کوئی راستہ نہیں. یوں نہیں کہ پہلے مرحلے میں بات یہاں سے شروع ہوگی کہ جی اب وہاں ظلم ہو رہا ہے، ہمارے پاس طاقت ہے، ہم نکل کھڑے ہوتے. نہیں، آپ وہاں اس ظلم کا خاتمہ کرنے کے لیے پہلے کوشش کریں گے. جنگ کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ آپ نے جنگوں کو ایوائڈ کرنے کی کوشش کی ہے. ہمیشہ آپ نے کسی جنگ کا آغاز، کبھی کسی جنگ کا آغاز نہیں کیا. یہ جو دین کی خاطر جنگ ہوئی ہے اس میں بھی دیکھیں کہ دشمن اٹھ کے خود آیا ہے. جنگ بدر جو ہے وہ مدینے میں ہوئی ہے، وہ مکے میں جا کے نہیں ہوئی. اور بہت حالات تبدیل ہونے کے بعد پھر آپ نے وہ غلبے کا جو جب انوائڈیبل ہو جاتا ہے وہاں جا کے جنگ کی ہے. اور پھر ہر جگہ پہ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ خود قرآن مجید میں کہ آپ تعداد کا ایک تناسب ہے جو قرآن مجید میں بیان ہوا ہے، تو اس کو بھی پیش نظر رکھا گیا ہے کہ 1 اور 2 کا فرق. اور اللہ تعالیٰ نے کہا کہ میری مدد تمہیں کب حاصل ہوگی، اس میں وہ اللہ تعالیٰ نے رہنمائی فرمائی. تو یہ جو مسئلہ ہے اس میں ایک تو یہ بات ہے کہ ہم کس پوزیشن میں ہیں. پھر یہ ہمیں حق حاصل ہے کہ ہم جہاد کر سکتے ہیں، تلوار اٹھا سکتے ہیں. اس کے لیے ہمیں ایک تیاری کی بھی ضرورت ہے، وہ اسلحے کی سطح پر بھی، جنگ کی تیاری کی سطح پر بھی، اور اخلاق کی سطح پر بھی. جو کہا گیا ہے کہ زکوٰۃ اور نماز، جی، دین کے اعتبار سے بھی کہ ہم خود دین کے حامل ہوں، دین کے پر عمل کرنے والے ہوں. پھر ہمارے پاس مناسب تیاری ہو. اس کو قرآن مجید میں ایک نیکی قرار دیا گیا ہے کہ تم اپنے اسلحہ کو تیار کرو تاکہ دشمن پر تمہارا رعب رہے اور تم حق کے علمبردار بن کر کھڑے ہو تو تم مقابلہ کرنے کی پوزیشن میں ہو. اس کی تیاری کریں. تو گویا فرد کے اعتبار سے تیاری، دین کے اعتبار سے تیاری، اسلحے کے اعتبار سے تیاری، یہ بھی دین کا حصہ ہے، دین کے احکام میں شامل ہے. میں جو بنیادی بات واضح کرنا چاہ رہا تھا وہ یہ تھی کہ دیکھیں جہاد قیامت تک ہوتا رہے گا. ایک بات تو یہ کہ فرد اس میں مکلف نہیں ہے، یہ کام حکومتوں کا ہے. اسلامی حکومتیں جہاد کرتی ہیں اور انہی کو یہ کام کرنا چاہیے. افراد کو اس بات کی اجازت نہیں ہے کہ وہ تلوار اٹھائیں اور حق کے علمبردار بن کر کھڑے ہوں. مجھے یہ بات سمجھ میں آ رہی ہے کہ اگر دین کے دشمن آپ کو لگ رہا ہے کہ بڑھ رہے ہیں